Assalamu alaikum everyone, good morning and welcome to another episode of The Inside Scoop, the show jahan money talks and we make it speak your language. मैं हूँ आपकी होस्ट मशहूर खान और आपको पहले से ही पता है this is the only show जहाँ हम decode करते हैं the chaos of the stock market, आसान करते हैं बहुत मुश्किल financial truths और लाते हैं आपके लिए uncut insider access to the sharpest minds in the game. आज का एपिसोड buckle up, we've got red hot market updates, razor sharp analysis and a no holds barred conversation with one of the most powerful voices in Pakistan's financial world. ये सिर्फ एक और शो नहीं है, ये आपका एज है. दिस इज द इनसाइड स्कूप. सबसे पहले व्हाट अ वीक फॉर पाकिस्तान स्टॉक मार्केट. IMF की ऑप्टिमिज्म की वजह से इन्वेस्टर्स बज़ कर रहे थे इन टॉक्स फॉर $1 billion बेल आउट ट्रांच हीटेड अप. गवर्नमेंट्स की बोल्ड मूव टू टैकल सर्कुलर डेट, ऊपर से होप्स ऑफ फॉलिंग इन्फ्लेशन ने आग लगा दी कैसी 100 इंडेक्स में. इसने कंट्रीब्यूट किए 2,906 पॉइंट्स, up 2.52% to close at 118,442 points. सिर्फ एक दिन बिफोर रैपिंग अप द वीक ऑल टाइम हाई भी हिट हुआ था ऑफ 119,421 पॉइंट्स. टॉक अबाउट अ शो स्टॉपर. राइड इतनी स्मूथ नहीं थी, लेकिन इंट्राडे स्विंग्स की वजह से डिप हुई थी मार्केट 1,15,800 पॉइंट्स पे, फिर उसके बाद वापस रिकॉर्ड पीक पे छलांग मारी. इट्स वेरी क्लियर इन सारे इकोनॉमिक विंस के साथ मार्केट एक वाइल्ड बुलिश रोल पे है. हफ्ते में ऑयल एंड गैस एक्सप्लोरेशन कंपनीज, टेक्नोलॉजी, पावर, ऑयल एंड गैस मार्केटिंग कंपनीज ने सबसे ज़्यादा कंट्रीब्यूट किया टू द इंडेक्स. फ्लिप साइड पे फर्टिलाइज़र ने तकरीबन 104 पॉइंट्स लूज़ किए थे. अगर हम टेक्निकल चार्ट को लेकर देखें तो वी कैन सी के द रैली स्टार्टेड ऑन द 11th of March और एक कंटिन्यूस अपवर्ड ट्रेंड था जो विच लेड टू द मार्केट ब्रेकिंग इट्स ऑल टाइम हाई. हाउएवर 119,000 वाले लेवल पे हमने सीरियस प्रॉफिट टेकिंग देखी थी विच लेड टू द इंडेक्स फॉलिंग थोड़ा बहुत. हाउएवर अगर हम इस चार्ट को देखें तो वी कैन सी के सपोर्ट वाज टेकन फ्रॉम द 118,300 पॉइंट्स. मेजॉरिटी हमारे इंडिकेटर्स पॉजिटिव हैं, सेंटिमेंट पॉजिटिव है, तो स्टॉक मार्केट भी पॉजिटिव नज़र आ रही है. पाकिस्तान स्टॉक मार्केट ने सबसे हाईएस्ट रिटर्न्स दिए हैं गोल्ड, रियल एस्टेट, इन्फ्लेशन एंड इंटरेस्ट को अगर आप देखें तो वी कैन सी दैट कंटिन्यूअस रिटर्न्स हैव बीन गिवन बाय हमारी प्यारी पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज. और एक साल में हमारी स्टॉक मार्केट का बेंचमार्क इंडेक्स KSE 100 ने 81% रिटर्न दिया है. पूरी दुनिया में कौन सी मार्केट है जो अपने क्लाइंट्स को 80+ रिटर्न्स देती है एक साल में. कमिंग टुवर्ड हमारी इकोनॉमिक न्यूज़ साइड, पाकिस्तान के फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व्स हैव क्लाइम्ड अप टू $16 billion. ये पाकिस्तान के एक्सटर्नल अकाउंट की बहुत बड़ी पॉजिटिव न्यूज़ है. हैविंग स्ट्रॉन्ग रिजर्व मींस के स्टेबल डॉलर अगेंस्ट पाक रुपी, एंड इसका मतलब है कि पाकिस्तान वापस रीपे कर सकता है अपने लोन, प्रिवेंटिंग अनदर पॉसिबल डिफ़ॉल्ट लाइक कंडीशन. सबसे बड़ी डेवलपमेंट ये है कि IMF ने अग्री कर दिया इन प्रिंसिपल टू रिड्यूस विद होल्डिंग टैक्स ऑन प्रॉपर्टी परचेस बाय 2% स्टार्टिंग अप्रैल 2025. FBR ने इनिशियली प्रपोज किए रिडक्शंस फॉर बोथ सेलर्स एंड बायर्स, लेकिन IMF ने सिर्फ अप्रूव किए कट फॉर बायर्स. FBR ने प्रेजेंट किया डेटा टू सपोर्ट देयर आर्ग्यूमेंट्स दैट हाई ट्रांजैक्शन कॉस्ट की वजह से डिटर होती है इन्वेस्टमेंट और लिमिटेड रियल एस्टेट एक्टिविटी. पाकिस्तान की मेजॉरिटी पॉपुलेशन अनस्किल्ड लेबर है. इसका मतलब है कि वो डायरेक्टली अफेक्ट होते हैं बाय रियल एस्टेट सेक्टर. कैसे, मैं बताती चलूँ. रियल एस्टेट सेक्टर लीड करता है टू कंस्ट्रक्शन एक्टिविटी जहाँ लेबर रिक्वायर होता है. रीस्टार्ट करना रियल एस्टेट सेक्टर को, इसकी वजह से पाकिस्तान देगा कि ना सिर्फ लोग बेनिफिट करेंगे इन टर्म्स ऑफ एम्प्लॉयमेंट रेट, लेकिन ऊपर से कंस्ट्रक्शन सेक्टर बहुत सारी बाकी इंडस्ट्रीज़ भी टाइड हैं, सच एज़ फॉर एग्जांपल सीमेंट हो गया, आपकी स्टील हो गई, आपकी फर्निशिंग्स, वुड, ये सारी चीज़ें हो गई. एक इशू जो पाकिस्तान ने बहुत फेस किया है इज़ ऑफ कोर्स, हम नाम सुनते रहते हैं, सर्कुलर डेट.
पाकिस्तान की total circular debt across power or petroleum sectors has crossed 5 trillion rupees. The petroleum sector alone accounts for 2.7 trillion मतलब 2.7 खरब रुपए. Prime Minister Shehbaz Sharif ने direct किया task force को कि in coordination with the petroleum division to develop एक detailed plan ताकि circular debt reduce हो. वो task force कंटिन्यूसली काम कर रही है एंड दे हैव कम अप विद अ होल प्लान ताकि वो बिल रिड्यूस हो एंड कि वो 1.25 ट्रिलियन रुपीस वर्थ ऑफ डेट को रिड्यूस करेंगे. द गवर्नमेंट प्लान्स ऑन कि वो कमर्शियल बैंक से ये अमाउंट बोरो करेंगे. क्या ये हेल्प करेगा टू रिड्यूस सर्कुलर डेट? क्या ये एक सस्टेनेबल सोल्यूशन है? ये सवाल आंसर करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं एक गेस्ट, लेकिन उससे पहले हम एक छोटी सी ब्रेक लेते हैं. प्लीज स्टे ट्यून्ड. इट्स अ वेरी इंपॉर्टेंट कॉन्वर्सेशन रिगार्डिंग हमारी इकोनॉमी, सर्कुलर डेट एंड ऑफ कोर्स हमारी पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज. तो हमारे साथ रहिएगा. आप देख रहे हैं द इनसाइड स्कूप. आई एम माशल खान. वेलकम बैक. आप देख रहे हैं द इनसाइड स्कूप. तो ब्रेक पे जाने से पहले मैंने आप लोगों को बताया कि हमारे साथ एक गेस्ट हैं. He is Mr. Asad Ali Shah, who is with us today, the chairman of Pakistan's #1 leading tax filing and NTN registration portal for individuals. इनका बहुत extensive experience है banking sector में, as well as being a part of the policy board for SECP, and he has been on our show before as well. Thank you so much, sir, for being with us again. Thank you very much. सर, सबसे पहले मैं आपसे सवाल करूंगी जो मतलब हर न्यूज़ चैनल हर पोर्टल पे चल रहा है, विच इज़ करेंटली जो IMF की डेवलपमेंट है अलॉन्ग विथ हमारा सर्कुलर डेट की रेजोल्यूशन फॉर द 1.25 ट्रिलियन रुपीज़ जो कमर्शियल बैंक्स के थ्रू सॉल्व होना है. आपको क्या लगता है कि हाउ डू यू सी ऑल ऑफ दिस कमिंग टुगेदर, और जो सर्कुलर डेट के लिए उन्होंने टेम्प्रेरी सोल्यूशन निकाली है, क्या ये एक सस्टेनेबल सोल्यूशन है? देखें, ये सोल्यूशन सस्टेनेबल इन द सेंस इस तरह से तो नहीं है कि इससे कोई नया सर्कुलर डेट रुक जाएगा. अलबत्ता जो एग्जिस्टिंग डेट है वो उसको एक तरह से फंड कर रहे हैं बैंकिंग सेक्टर से, कीपिंग इन व्यू द benefits of reduction in interest rates and excess liquidity with the banks. तो उससे कुछ दोनों चीज़ें होंगी. एक तो ऑलरेडी जो उनके पास पार्क्ड है एक कंपनी में डेट, वो रीफाइनेंस हो जाएगा एट लोअर कॉस्ट, और दूसरा कुछ 500-600 बिलियन जो है जो डेट है पावर कंपनीज का और सर्कुलर, उनको पेमेंट हो जाएगी. तो रिलीफ तो आएगा मेरे ख्याल में. इट्स अ स्टेप इन राइट डायरेक्शन. बट जो रिफॉर्म्स, स्ट्रक्चरल रिफॉर्म्स या जो गवर्नेंस में बेहतरी होनी चाहिए इन टर्म्स ऑफ फॉर इंस्टेंस डिस्ट्रीब्यूशन कंपनीज के लाइन लॉसेस जो रिड्यूस होने चाहिए, और जो कॉस्ट ऑफ एनर्जी जो है वो उसको रिड्यूस करना चाहिए थ्रू यूज़ ऑफ बेटर सोर्सेज ऑफ एनर्जी एट्सेट्रा. तो वो उस डायरेक्शन में ये स्टेप्स नहीं है, लेकिन ये बेहतर स्टेप है under the circumstances. Okay, thank you so much for that. तो बहुत सारे लोग कहते हैं कि मतलब हमारी जो रेगुलेटरी बॉडीज़ हैं इन पाकिस्तान, इंक्लूडिंग SECP, उनकी कोई रियल इंडिपेंडेंस नहीं है, और कि वो ऑफन दे सर्व पॉलिटिकल और एलीट बिजनेस इंटरेस्ट्स. तो इसमें कितना सच है? बेस्ड ऑन योर एक्सपीरियंस, व्हाट वुड यू से अबाउट दिस? इन टर्म्स ऑफ इंडिपेंडेंस तो ज़ाहिर है जो हमारे रेगुलेटरी ऑर्गेनाइजेशंस हैं वो द अपॉइंटमेंट्स आर मेड बाय द गवर्नमेंट, एंड देन गवर्नमेंट हैज़ द पावर टू रिमूव द कमिश्नर्स एंड द चेयरमैन एंड द मेंबर्स एज वेल. तो जो हमारा कल्चर है वो यही है कि दे take instructions from the Ministry of Finance or the relevant ministry of the Prime Minister.
تو بٹ دیٹ از ریالٹی ورلڈ وائڈ آلسو. ہمارے یہاں کچھ ذرا زیادہ ہے ڈپینڈنس گورنمنٹ کے اوپر, اور انفارچونیٹلی ہمارے ریگولیٹرس کی وہ کیپیسٹی بھی نہیں ہے. سو آپ آئی مین ان دا سینس کہ جو کوالٹی آف ریگولیشن ہے پاور سیکٹر میں نیپرا ہے, پیٹرولیم سیکٹر میں اوگرا ہے, یا اوور آل کارپوریٹ سیکٹر میں SECP ہے, بینکنگ سیکٹر کا اسٹیٹ بینک ہے, تو سارے ریگولیٹرز جو ہیں میرے حساب سے کوئی آئیڈیل نہیں ہے, اور دے آل ریکوائر امپروومنٹ. موسٹ ڈیفینیٹلی. تو اب ریسنٹلی آئی تھنک کوئی 2 ہفتے پہلے دا نیوز کیم آؤٹ کہ ایک پاکستان کرپٹو کاؤنسل فارم ہو رہا ہے. سم تھنگ آئی واز پرسنلی تھنکنگ اس کے ابھی تک پاکستان اسٹاک مارکیٹ کاؤنسل نہیں بنا, اور ہماری اسٹاک مارکیٹ بیچاری بہت سائڈ لائنڈ ہے, اور اس کو اتنا مطلب فوکس نہیں ملتا. آئی تھنک بجائے اس کے کہ ہم تھوڑا زیادہ فوکس کریں آن دا اسٹاک مارکیٹ, ویو انڈرسٹوڈ کہ ایک ٹرینڈ بن گیا ہے آف کرپٹو اینڈ وی کائنڈ آف گوئنگ ٹورڈ دیٹ. آئی ایم اے لٹل ورڈ کہ جہاں فریم ورک آلریڈی لوگوں نے ٹو کائنڈ آف ایجوکیٹ انویسٹرز اینڈ اسپریڈ فائنینشیل لٹریسی ٹورڈ ریگولیٹڈ مارکیٹ نہیں بنائی, تو پھر ایک مطلب سم تھنگ ایز والیٹائل ایز کرپٹو پیپل کین ریئلی سفر اوور دیئر. تو ہاؤ ڈو یو سی دس پیننگ آؤٹ؟ نہیں, یہ کرپٹو کاؤنسل کیا کرے گی وہ تو مجھے I just don't understand. کوئی I don't think کہ any گورنمنٹ کی طرف سے کوئی انیشیٹو ہے اس طرح کا کوئی. میں نے it is not to my knowledge. Okay. But yes, I think our capital market جو ہے وہ it is the values are and the multiples are very low. Yeah. And ابھی بھی 52 بلین ڈالرز کی مارکیٹ ہے ہماری, جو کہ مطلب 370 بلین ڈالرز کی اکانومی میں ہارڈلی 13-14% بھی نہیں ہے. اور اس کے مقابلے میں اگر آپ ظاہر ہے انڈیا سے اب اتنا کمپیریزن تو نہیں رہا, لیکن انڈیا تو 100% آف دا GDP ہے یا جو ڈیولپمنٹس ہوتی ہیں, تو اور multiples are very very low. And the number of investors are not there, you know. There are hardly 300,000 investors. 24-25 کروڑ کا ملک ہے, اس میں 3 لاکھ انویسٹرز ہوں گے, اور اس میں سے بھی ایکٹیو تو 15-20 ہزار ہی ہوں گے میرے خیال میں. کہ مطلب ظاہر ہے جو چھوٹے انویسٹرز آتے ہیں تو ان کی کوئی پروٹیکشن بھی نہیں ہے. مائنورٹی انٹرسٹ جو ہے, مائنورٹی شیئر ہولڈرس کی کوئی پروٹیکشن نہیں ہے. ہماری دا کوالٹی آف ریگولیشن از جسٹ کاپی پیسٹ آف دی ادر جورسڈکشنز. کوئی ریلیف نہیں ملتا مائنورٹی شیئر ہولڈرس کو. انفیکٹ آئی ڈونٹ نو ویدر یو ہیو سین, ایک آج کل تو کیس اسٹڈی چل رہی ہے ایک کمپنی سیکورٹی پیپرز کا, اس کو آپ دیکھیے گا کہ وہاں پر کیا ہو رہا ہے. Okay. Sorry, would you like to elaborate on this? What's going on over there? This is security papers. اس لیے میں نہیں کہہ رہا کہ I was also اس میں you know it's a listed company and it sells makes specialized paper for currency notes. Oh, okay. Yes. Pakistan Security Printing Corporation جو ہے اس کا میجر only customer ہے, اور وہ اس کا only supplier ہے, and which is PSPC is the subsidiary of State Bank, and then PSPC owns 40% in security papers. Yes. تو اس میں ٹرانسفر پرائسنگ کے ایشوز ہیں. اب وہ 1.5 سال الیکشنز انہوں نے نہیں کرائے, اور الیکشنز اب جو کرا رہے ہیں وہ بالکل ہی انلیگل طریقے سے کرا رہے ہیں. اور SECP کے پاس بھی انفیکٹ ایشو یہ تھا کہ وہ پبلک سیکٹر کمپنی ہے انڈر دی SOE ایکٹ, لیکن وہ بورڈ جو ہے اس پہ لیٹیگیشن کر رہا ہے. SECP نے آرڈر دیا کہ نہیں ہے, یہ SOE ہے. منسٹری آف فائنانس نے بھی دیا. اب ان کے ساتھ دیکھیں, ایک اسٹیٹ بینک کی افیکٹولی سبسڈری, ان کے بورڈ ممبرز بیٹھے ہوئے سارے, اور وہ لیٹیگیشن کر رہے ہیں ود SECP اور منسٹری آف فائنانس. تو عجیب ہی صورتحال ہے اس میں. اور اب
الیکشنز کرا رہے ہیں ان ایڈجرن میٹنگ, جبکہ جس میں کوئی ایجنڈا چینج نہیں ہو سکتا. تو مطلب انفارچونیٹلی پاکستان میں the quality and effectiveness of regulation is becoming more and more questionable. Definitely. But another thing, that I was having a conversation with someone else who's also familiar with ہماری capital markets, and we were comparing کہ مطلب ہماری stock exchange حالانکہ اتنے low multiples پہ, اتنے attractive multiples سے trade ہو رہی ہوتی ہے, you have such great companies جو fundamentally اتنی strong ہے, لیکن پھر بھی ان پہ attention نہیں draw ہوتی. And then we spoke about the fact that other countries, the way that they decide and measure growth, especially in the capital markets, is very different. وہ اپنے visions بناتے ہیں on every 5 to 10 years, then they monitor the growth and then they hold people accountable. Like مطلب for example آپ vision 2030 بنائیں, آپ decide کریں کہ ہر سال آپ نے 10, 15 or whatever percentage سے اپنی stock market کو grow کروانا ہے. پھر جو بھی board members ہیں, if they do not manage to reach those goals, you hold them accountable. There's no sense of holding anyone accountable. یہاں board members shuffle ہو رہے ہوتے ہیں, کوئی اور chairman آ جاتا ہے, کوئی اور پھر گھس جائے گا بیچ میں, and everyone's coming and you know like yay, yes we've been elected, لیکن ایسا کچھ کر نہیں رہے ہوتے. Sometimes I feel like you know not enough is being done ہماری capital markets کے لیے, and it upsets me because I am like such a lover of our capital markets. دیکھیں پورا ایکو سسٹم جو ہے نا انٹرپرینورشپ کا, جی وہ انفارچونیٹلی میسڈ اپ ہے ہمارا جو ہے نا. اب کیپٹل مارکیٹ ہماری جو کمپنیز ہیں اگر آپ دیکھیں تو اس میں جو ٹاپ کمپنیز ہیں وہ فرٹیلائزر کمپنیز ہیں, سیمنٹ کمپنیز ہیں, شوگر کمپنیز ہیں. اب اگر آپ باقی دنیا کو دیکھیں, انڈین مارکیٹ کو چلیں, آپ نیسڈیک نیو یارک اسٹاک ایکسچینج کا ایک بہتر اگزامپل آپ لے لیں. 25-30 سال پہلے اگر آپ جائیں تو جو کمپنیاں تھیں وہاں پر, اگر آٹو کمپنیز تھی, جنرل موٹرز تھی یا جنرل الیکٹرکس تھی یا ایکسون موبل تھی, وہ ساری کمپنیاں ختم ہو گئی ہیں. وہاں ڈیٹا کمپنیز ہیں, انوویٹو کمپنیز ہیں, ایپل آ گیا ہے, مائکروسافٹ آ گیا ہے. آپ نے دیکھا انویڈیا نے اپنا ریئل لائف روبوٹ جو ریلیز کیا, اتنا کیوٹ. ایگزیکٹلی. تو بات یہ ہے کہ ہمارے پاس کوئی ایک بھی کمپنی نہیں ہے اس طرح کی نا. ہم تو اور یہ جو کمپنیاں ہیں ساری, مطلب سیمنٹ کمپنیاں جو ہیں وہ کارٹل بنائی ہوئی ہے. ہمارے جو سیٹ ہیں وہ بیٹھ کے پرائس ڈیسائیڈ کرتے ہیں, حالانکہ 60% بھی یوٹیلائزیشن نہیں ہے. اس وجہ سے کنزیومر سے ٹرانسفر ہوتا ہے. جو فرٹیلائزر کمپنیز ہیں اس میں جو گیس کی سبسڈی ان کو ایگریکلچر کو ملنی چاہیے, وہ ساری کی ساری جو ہے وہ 3 کمپنیوں کے پاس چلی جاتی ہے. تو یہ بڑی کمپنیاں تو ہمارے پاس یہ ہیں. Most definitely, we have very low value, high volume, low value goods essentially. ہم اپنے ایکسپورٹس کو بھی اگر دیکھیں تو again they're high volume, low value. اوپر سے ہمارے جو سب سے برائٹ مائنڈز ہیں, they want to settle abroad. We're having brain drain in the company کیونکہ ان کو یہاں فٹ کرنے کی اتنی جگہ نہیں ہوتی. ظاہر سی بات ہے کوئی شخص جس نے اتنی تعلیم حاصل کی, اسپیشلی فرام پریسٹیجیس یونیورسٹیز, اس کو چانس نہیں مل رہا ٹو کائنڈ آف یوٹیلائز دیٹ ایجوکیشن سم ویئر. دے گوئنگ ٹو وانٹ ٹو سیٹل ابراڈ, کیونکہ وہاں ان کی زیادہ گروتھ ہے. But how could we solve this, Asad Saab? Like, matlab, what can be done on the government end and the political end to kind of, what policies could be implemented? دیکھیں بہت ساری چیزیں ہیں, اس پہ پورا پروگرام کریں. I can tell you what needs to be done. دیکھیں there are 2 things which are required for any economy to progress. کسی بھی آپ ملک کو دیکھیں, پچھلے 500 سال کی ہسٹری دیکھ لیں. Those countries and those nations progress جن کے پاس اچھی کوالٹی کا ہیومن ریسورس ہو, اینڈ نمبر 2 ان کی کوالٹی آف انٹرپرینورشپ. آپ دیکھیں یہ جو کولونائزیشن ہوئی یہ ٹریڈرز نے آ کے کی نا, بزنس کے لیے آئے تھے یہ. تو یہ ساری جو انٹرپرینوریل نیشنز ہیں وہی آگے بڑھتی ہیں. اور پھر جہاں پر ہیومن کوالٹی, ہیومن ڈیولپمنٹ, ہمارے پاس ہمارے ملک میں آدھے بچے 21ویں صدی میں اسکول نہیں جاتے, 40% سٹنٹڈ ہیں. تو ظاہر ہے اس میں ہم وی آر اے بینکرپٹ کنٹری. اور پھر ہماری پالیسیز بھی اب جو ہے, جو IMF ڈکٹیٹ کرتا ہے, رسک ٹیکنگ کوئی ہے نہیں ہمارے ملک میں. تو ہماری ساری جو سیکٹرز ہیں, مطلب
وہ رینٹ سیکنگ پہ چلتی ہے نا, اسٹارٹنگ فرام بینک جو بہت زیادہ پروفٹیبل ہے, انٹرسٹ ریٹس بہت بڑھ گئے تو بینکنگ سیکٹر جو ہے وہ بہت پروفٹیبل تھا. پوری دنیا میں بینکس جو ہیں اب اتنے پروفٹیبل نہیں رہے, لیکن پاکستان میں بیکاز آف دی ہائی انٹرسٹ ریٹس بینکنگ سیکٹر واز ویری پروفٹیبل. دین یو فرٹیلائزر, سیمنٹ, ٹیکسٹائل میں ہم وہی یارن بناتے ہیں, کموڈٹی, کموڈٹی کنٹری نا, ہم کوئی ویلیو ایڈڈ چیز تو بناتے ہی نہیں ہے, تو ایکسپورٹ کیسے کریں گے ہم. تو اس کی پرابلم یہ ہے, آپ پچھلے 25-30 سال میں جو دنیا جن ملکوں نے ترقی کی ہے وہاں پر یہ اسٹارٹ اپ ایکو سسٹم بنا ہے, ٹیکنالوجی بیس. جہاں پر انڈیا میں کیا ہوا ہے, آپ یہ دیکھیں کہ آپ جو بھی کہیں مودی کو, وہ بے شک ہندوتوا اینڈ آل دوز تھنگس دے آر اسائڈ, وہ لیکن اس نے جیسے ہی وہ آیا ہے in 2014 he started Startup India. In 2014 he started Digital India programs. آپ دیکھیں وہاں پر دنیا میں سب سے زیادہ ڈیجیٹائزیشن ہو گئی ہے, ایون چائنا سے بھی زیادہ ڈیجیٹل ٹرانزیکشن ہوتی ہیں, اور اسٹارٹ اپس جو ہیں they have 100 unicorns now. تو have venture capital. دیکھیں انٹرپرینورشپ کے لیے جو ہے رسک کیپٹل چاہیے ہوتا ہے. پاکستان میں رسک کیپٹل نہیں ہے. یہ جو انٹرپرینورز ہوتے ہیں نا, ان کو امریکہ میں اور ان اکانومیز میں جو ہے نا, اگر آپ کے پاس اچھی آئیڈیاز ہیں اور مطلب اچھے انٹرپرینورز ہیں یا آئیڈیاز ہیں, تو وہاں پر there is too much money chasing, you know. بالکل, وینچر کیپٹلسٹ کونے کونے پہ کھڑے ہوئے ہوتے ہیں ٹو فنڈ یو, ڈیفینیٹلی. اور پاکستان میں آپ دیکھیں, انڈیا میں 700 وینچر کیپٹل فرمز ہیں. یو نو, پاکستان میں ایس ای سی پی کے پالیسی بورڈ پہ تھا, تو there are only 6 venture capital funds registered. اور اس میں سے اس وقت تک, میں 1.5 سال پہلے کی بات کر رہا ہوں, اب بھی کوئی زیادہ چینج نہیں ہوا, there was only one fund جس نے کوئی 600 ملین جو ہے نا وہ روپیز 600 اور 800 ملین کا وینچر کیپٹل کیا تھا. there is no venture capital in Pakistan, there is no private equity. تو دیکھیں ہوتا یہ ہے کہ جو اسٹارٹ ہوتی ہے نا انٹرپرینورس, آئیڈیاز سے اسٹارٹ ہوتی ہے, دین گڈ آئیڈیاز, بریلینٹ آئیڈیاز, ان کو یہ رسک کیپٹل سے وہ فائنینس ہوتی ہے. اس میں ایون ان بیسٹ اکانومیز 90% فیل ہو جاتی ہیں, لیکن ایک آدمی اگر ٹیسلا بن گیا یا ایپل بن گیا تو ملین ٹائمز جو ہے نا وہ ویلیویشن کریٹ ہوتی ہے. بالکل, لیکن آپ کو وہ ایک کلچر کریٹ کرنا ہوتا ہے, انویسٹمنٹ کلچر. ہمارے پاس وینچر کیپٹل ہے نا, اس کے بعد پھر وینچر کیپٹل کے بعد پھر پرائیویٹ ایکوٹی ہوتا ہے, اور اس کے بعد پھر آپ کیپٹل ریز کرتے ہیں کیپٹل مارکیٹ سے. ہمارے پاس آپ دیکھیں کیپٹل مارکیٹ میں مطلب باقی ملکوں میں بلینز آف ڈالرز ریز ہوتے ہیں, ہماری کیپٹل مارکیٹ میں پورے سال میں 2-3 کمپنیاں لسٹ ہوتی ہیں, اور وہ بھی لسٹ جو ہے تو مطلب پچھلے پورے سال میں 5-6 بلین جو ہے نا 7 بلین یا 8 بلین ریز ہوئے. تو جو پرپز ہے کیپٹل مارکیٹ کا ٹو ریز فنڈز, وہ تو آتے ہی نہیں. یو کانٹ ریز فنڈز فرام دس کیپٹل مارکیٹ, ناٹ آن دا بیسس آف آئیڈیاز. تو بات یہ ہے کہ ہمارے رولز ایسے خراب تھے. میں جب ایس ای سی پی پالیسی بورڈ پہ تھا تو ہمارے پاس یہ رول تھا کہ جی اونلی companies which have 3 years profitable history, only such companies can be listed. اب آپ مجھے بتائیں کہ جو نئی کمپنیز ہوتی ہیں جو آئیڈیا بیس ہوتی ہیں وہ سارے شروع میں لاسز کرتے ہیں. Of course. تو جو اچھی آئیڈیا والے جو نئی کمپنیز ہیں وہ وہیں ڈیمورلائز ہو گئے, آپ نے ان کو نکال ہی دیا. دیکھیں ساری جو انوویشن ہوتی ہے نا دنیا میں وہ نئی کمپنیز کرتی ہیں, ینگ لوگ کرتے ہیں. ہمارے پاس ینگ لوگوں کو امپاور کرتے ہیں. ہمارے پاس جو ہے نا سارے میری ایج سے یا اس سے اوپر جو ہے نا 65, 70, 80 سال کے لوگ جو ہے نا ساری ہماری گورننس میں بھی بیٹھے ہوئے ہیں اور سارے اداروں میں بھی وہی بیٹھے ہوئے ہیں. تو ہم ینگ لوگوں کو پروموٹ کرتے ہیں, نہ ان کے اوپر ان کو امپاور کرتے ہیں. وہ اڈیپٹیبلٹی کی جو کوالٹی بہت ضروری ہوتی ہے فار اے نیشن ٹو پروگریس, وہ پھر نہیں موجود ہوتی ہے, اسپیشلی وین یو ہیو پیپل جو اتنے ریجڈ ہوتے ہیں اپنے ویز میں. مطلب آپ اسی ایگزامپل سے, آئی ہیٹ گیونگ دس ایگزامپل بیکاز آئی ایم ناٹ اے فین آف کرپٹو
and digitalized currency. लेकिन you know, for example, पूरी दुनिया कितने सालों से कर रही है, and finally when we absolutely could not avoid it is when they decided कि नहीं, now we need to start having the conversation about crypto now. So we're always late to the party as a country. डिजिटल सूरत हाल देखें ना, हर चीज हमारा इंटरनेट नहीं चल रहा होता. आपकी दुनिया 5G पे चली गई है, हमारे यहाँ 4G नहीं चल रहा होता. तो मतलब डिजिटाइजेशन इज वेरी वेरी स्लो, और बाकी दुनिया जो है वो बहुत तेजी से आगे जा रही है. ऐसा ही है, we're getting left behind in the dust. तो सर मुझे एक चीज़ बताएं कि ऐसा कोई टैक्स पॉलिसी या एनी फाइनेंशियल पॉलिसी जो आपको लगता है कि फॉरेन इम्प्लीमेंट होनी चाहिए इन द कंट्री, जो विच वुड हेल्प स्टेबलाइज द इकोनॉमी? देखिए, स्टेबलाइज इकोनॉमी करने के लिए कुछ रिस्क टेकिंग करनी पड़ेगी, कुछ आउट ऑफ बॉक्स डिसीजंस करने चाहिए. अनफॉर्चुनेटली जो हमारा जो माइंडसेट है वो रिस्क अवर्स है, जो है ना, वो irrespective of which party is in power, we are doing the same thing. जो 1970s और 80s की पॉलिटिक्स है, वही पॉलिटिक्स चल रही है. मैं देख रहा हूँ वही माइंडसेट हमारा चल रहा है. हमें जो अंग्रेज दे गया जो कानून, वही हमारे कानून है अभी तक. हमारा पुलिस एक्ट जो है वो 1860s का पुलिस एक्ट है, यू नो. और वेदर एविडेंस एक्ट हो या क्रिमिनल प्रोसीजर कोड हो, ये सारे अंग्रेज के ज़माने में के हैं. तो वो हम तो हर चीज़ कॉपी पेस्ट करते हैं, सोचते ही नहीं है. तो हम मतलब अनफॉर्चुनेट सिचुएशन. और अगर कोई इनिशिएटिव कोई लेता है, रिस्क टेकिंग करता है, तो फिर हमारे पास नैब भी है, हमारे पास FIA भी है. वो भी बड़ी पॉलिटिकली मोटिवेटेड चीज़ें होती हैं. तो देयर इज लैक ऑफ ऑब्जेक्टिविटी, देयर इज लैक ऑफ टैलेंट. मैं तो ये कहता हूँ, इफ दे टेक माय एडवाइस, हमारे पास अभी आप रेगुलेटर्स की आप बात कर रही थी ना जी. तो इफ वी वांट गुड क्वालिटी रेगुलेटर्स, वी शुड एक्चुअली गेट पीपल थ्रू एन इंटरनेशनल टैलेंट हंट. ओह वाओ. डजंट मैटर. अगर मैं देखें बैंक ऑफ इंग्लैंड, वो कितने आगे हैं. ये कोई 8-10 साल पहले से उन्होंने बैंक ऑफ इंग्लैंड का एडवर्टाइज किया, और उन्होंने कहा कि वी आर नॉट लुकिंग फॉर ब्रिटिश सिटीजन्स, वी वांट एनीबडी फ्रॉम एनी कैन अप्लाई, फ्रॉम द वर्ल्ड हु हैज द टैलेंट. सो दे अपॉइंटेड अ कैनेडियन, तो ये अनबायस्ड होते हैं फिर वो लोग जी. तो फिर वो लोग अनबायस्ड होते हैं. एग्जैक्टली. हमें तो स्पेशली हमारे पास जो सूरत हाल है, बिकॉज ऑफ पैटर्नेज सिस्टम, हमें तो मेरे की पोजीशंस पे वी शुड ट्राई टू गेट, आई वुड प्रेफर कि हम जो है ना फॉरेनर्स ले आए, जो है ना, who are not biased. तो सर हाउ कैन वी गेट दिस कन्वर्सेशन स्टार्टेड? तो मैं तो काफी अरसे से कह रहा हूँ, लेकिन ये कन्वर्सेशन जो है वो मतलब हम अपनी इफ वी स्टार्ट डूइंग इट, तो फिर हम अपने लोगों को कैसे अकोमोडेट करेंगे, ये प्रॉब्लम है ना. I mean it's about having a means to an end, right? थोड़ी सी देर की तकलीफ बड़े पछतावे से बहुत बेहतर होती है, अगर आप मुझसे पूछें. शॉर्ट फिक्सेस की वजह से हमारा मुल्क मतलब अभी इस बूम एंड बस्ट साइकिल के बीच में मतलब बुरी तरह से उलझा हुआ है since God knows how many decades. So at some point someone's going to have to take a few bullets, for lack of a better word, to fix this. बूम एंड बस्ट भी नहीं है ना, मतलब बस्ट ही ज्यादा है. बूम भी अब नहीं आ रहा ना मेरे ख्याल में, क्योंकि फॉर क्वाइट अ लॉन्ग टाइम आई थिंक, एक्सेप्ट फॉर जब हमारा थोड़ा सा ग्रोथ बढ़ता है तो फिर सॉल्वेंसी हो जाती है. बट ओवरऑल ग्रोथ रेट अगर आप देखें फॉर द लास्ट 30 years it's probably under 3%, yes. और जबकि उस till 1990 Pakistan's growth rate used to be 6% and India's growth rate used to be 3%. बिल्कुल. उसको इंडिया के लिए कहते थे कि it's a Hindu rate of growth. तो अब India is growing. India is the fastest economy in the world, 7%. उन्होंने सही टाइम पे अपने आप को सस्टेनेबल इकोनॉमी बना दी थी ना, by barring off imports and
they can essentially मतलब कल को दुनिया बंद हो they can produce everything खुद से. Absolutely. We can't sadly on the other end. हम तो स्ट्रगल ही कर रहे होते हैं कि जो कंपनीज खड़ी कर चुकी हैं उनकी यूटिलिटी वेस्ट ना हो, उसको कैसे यूटिलाइज करें, फिर वी डिसाइड टू सब्सिडाइज देम एंड इट्स जस्ट अ बिग डिजास्टर. सो रोज पॉलिसी चेंज होती है अपने हिसाब से. तो सर वन ऑफ माई फेयर्स इज दैट यू नो जब हमारी स्पेशली जब हमारी गवर्नमेंट्स शिफ्ट होती हैं राइट, तो a lot of governments come in एकदम से they will start slashing interest rates and you know go toward an expansionary monetary policy जिसकी वजह से आपकी inflation बहुत high चली जाती है. This horrible cycle we were just speaking about थोड़ी देर पहले. I'm really scared, you know, in the future, in a few years, we're going to have another government change. I'm really scared that again, अभी इतनी मुश्किलों से हमने थोड़ी बहुत economic stability मुश्किलों से, you know, we started going toward it, that could, you know, kind of crumble in a second. So, what is a long-term solution? कि मतलब ये government switches की वजह से हम suffer ना करें इस तरह से. The long-term solution तो basically you need right people and right governance model, and governance is all about the quality of people. तो वही है, if you have the right people and the key positions who think beyond their self-interest, ठीक है, everybody has self-interest, that's human. मतलब इंसान अपने लिए भी सोचता है, लेकिन अपने अलावा आप जो है अगर पब्लिक इंटरेस्ट का भी सोचें, हमारा नेशनल इंटरेस्ट जो है ना वो बहुत ज़्यादा एक्सप्लॉइटेड वर्ड है, इसलिए मैं नेशनल इंटरेस्ट नहीं यूज़ करता, मैं पब्लिक इंटरेस्ट की बात करता हूँ. अनफॉर्चुनेटली पब्लिक इंटरेस्ट जो है ना वो उस नाम की चीज़ जो है पाकिस्तान में बहुत ना होने के बराबर है. It's only self-interest. Most certainly. Sir, if you ask me, I think we should put the capitalists in charge. सारे फाइनेंस की दुनिया वाले लोगों को उठा के we should put them in charge of deciding everything. At the end of the day, I think that's what really matters is how a country is doing economically. Sure, our politicians, our governance comes in with all kinds of different narratives, kind of, you know, to kind of take the opium of the masses wala route jo hota hai, to win their privy. But overall, a rich economy is a rich country is a happy country, so we should put the capitalists in charge. नहीं कैपिटलिस्ट तो इंचार्ज हर जगह पर हैं, हमारे यहाँ भी कैपिटलिस्ट ही इंचार्ज हैं. आप शायद थोड़ी गलत फहमी है, हमारे यहाँ भी कैपिटलिस्ट ही इंचार्ज हैं, किसी न किसी तरीके से वो ही रन कर रहे होते हैं. लेकिन हमारे यहाँ कैपिटलिस्ट जो हैं वो अनफॉर्चुनेटली एंटरप्रेन्योर्स नहीं हैं, वो स्टेकर्स नहीं हैं, और वो अगेन फ्यूडल माइंडसेट है कैपिटलिस्ट, वेदर पॉलिटिशियंस और ब्यूरोक्रेट्स, हमारे यहाँ feudal mindset हर जगह पर है. So it's that state mentality that's kind of being a pest हमारी society में, हमारे मुल्क में, जो खत्म होके नहीं दे रहा. बात ये है कि वो कहते हैं ना, असल में जो हमारे पास जो लोग होते हैं की पोजीशंस में जी, whether the government or the key institutions, एक्सपेक्टेशन ये होती है कि वो प्राइम मिनिस्टर जो है वो हर चीज़ वो करेगा या सब चीज़ उसको आ रही हो. असल में मैं कहता हूँ कि the only thing which is more important than your ability is your ability to recognize the ability. You have to be able to delegate to the right people also and take the right advice. Definitely. Depend करता है कि how do you get work from the team and the quality of team. वो 15th century में एक वो था ना मिकावली, जिसने प्रिंस लिखी थी, Machiavelli, yes. उसने उसका एक कोट है, उसने कहा था, if you want to judge the quality of a leader, don't look at him, look around him, look at the people he is surrounded with. So it's all about, you know, the quality of your team, how you get work from them. तो ये है असल बात. Governance is all about, you know, the quality delegation of people. And being able to recognize कि आपने सही लोगों को चुना है, उनकी बात भी थोड़ी सुन लेते हैं, right?
Asad Saab, thank you so much for being with us once again. It's always such a pleasure speaking to you. I'm looking forward to having you again, hopefully in person at some point. और आप लोगों से मैं मिलूंगी अब कल सुबह 11 बजे again. We will continue this conversation of hopefully what is the stock market bull rally continuation. So I shall see you tomorrow morning, 11 a.m. on the Inside Scoop. I am Mashal Khan. Take care. Khuda Hafiz.